علينا طلع البدر علينا. अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है? सब ठीक हैं? वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल. और आज जैसा कि आप लोग सब जानते हैं कि रबीउल अव्वल का महीना है और आप सबको 12 रबीउल अव्वल की बहुत ज़्यादा मुबारकबाद. 12 रबीउल अव्वल की मुनासिबत से ही आज बात करेंगे और काफ़ी दिन से जो है वो हमारी मुलाकात भी नहीं हुई और मैंने सोचा कि चलो रबीउल अव्वल का एक मौका आने वाला है तो हम इसी के ऊपर बात करेंगे और इसी के हवाले से जो है वो मुलाकात भी हो जाएगी. अच्छा, 12 रबीउल अव्वल के लिए हम ये बहुत जोश खरोश से मनाया जाता है पूरी दुनिया में ये डे और हम भी इसको इसी अकीदत और एहतराम के साथ मनाते हैं क्योंकि जब अल्लाह ताला ने फ़ैसला किया, अल्लाह ताला ने जब इस कायनात को, इस जहान को ज़माना जहालियत से निकालने का फ़ैसला किया तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने दुनिया में भेजा और उसी मुनासबत से हम लोग ये डे मनाते हैं. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारक का दिन है 12 रबीउल अव्वल, पीर का दिन. सुबह सादिक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारक हुई और हम इसी डे के मुनासबत से ये सब जश्न करते हैं. मिलाद की महफ़िलें करवाते हैं और घरों में लाइटिंग करते हैं, चरागा होता है, ठीक है. और हमें इस बात का भी जो है वो ख्याल रखना चाहिए कि हम जब भी कोई भी ऐसा कोई इस्लामी त्यौहार मनाते हैं तो हमें उसे पूरी अकीदत और जोश खरोश से मनाना चाहिए और दूसरों के ख्याल का भी एहतराम करना चाहिए, उनका भी ख्याल रखना चाहिए. अच्छा, आज हम लोग बात कर रहे हैं 12 रबीउल अव्वल के जो है वो मुनासबत से. तो आप लोगों को बताते चलूँ जो मेरे जो है यूट्यूब चैनल फैमिली के जो मेंबर्स हैं जो कि नॉन मुस्लिम हैं और हमारी वीडियो को देखते हैं, तो आप लोगों को बताते चलूँ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे आखिरी पैगंबर हैं और हमारे अल्लाह ताला के महबूब पैगंबर हैं और आपके लिए अल्लाह ताला ने पूरी कायनात बनाई, आपको दोनों जहानों के लिए रहमत का वसीला बनाकर भेजा. अल्लाह ताला ने रहमतुल लिल आलमीन हैं आप. और जब हम आपकी ये पैदाइश का दिन मनाते हैं तो हमें जो है वो बहुत सारी चीज़ें जहन में आती हैं, बहुत सारी ये पूरी एक पाक हिस्ट्री है जो कि हम अपने बच्चों से भी शेयर करते हैं, अपने आने वाली जनरेशन से भी शेयर करते हैं. उनको बताते हैं कि ये आज का दिन किस जो है वो जोशो खरोश और अकीदत से जो है वो मनाने का इसको जो है वो करना चाहिए एहतमाम. तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पैदा हुए तो उस वक्त जो है वो अरब की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी और ये वहाँ पर यानी आप समझ लें कि बिल्कुल बंजर था, अरब की सरज़मीन बिल्कुल बंजर थी. वहाँ पर जो है बहुत कहत साली का वो साल था और उसमें वहाँ पर पौधे फूल वगैरह नहीं उगते थे और जब बकरियाँ और जो ये ऊँटनियाँ दूध देना जो छोड़ चुकी थी, तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश मुबारक हुई तो अल्लाह ताला ने रहमत का एक पूरा जो है वो आप कह लें कि पूरे रहमत का ख़जाना ज़मीन के ऊपर भेज दिया और सब जगह पर जो है वो रहमत ही रहमत और अल्लाह ताला की तरफ से सब चीज़ें जो है वो हरी भरी हो गई और सब जो है वो सही हो गया. और फिर जब अल्लाह ताला ने हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा फरमाया तो आपने कुरान पाक जो है वो अल्लाह ने आप पर नाजिल फरमाया जो कि कुरान पाक ता क़यामत उसमें जो है वो कोई तब्दीली ना की जा सकती है और ना की जा सकेगी कभी. तो हमारे लिए आखिरी जो हदायत का सरचश्मा है वो है कुरान पाक जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाया. सारे मैंने देखा कि लोगों के घरों में महफिल मिलाद का जो है वो इनेकाद किया जाता है 12 रबीउल अव्वल को और हम भी अल्हम्दुलिल्लाह आपको अपने नेक्स्ट उसमें वीक में मिलाद का पूरा प्रोग्राम भी दिखाएंगे. हम अपने घर में महफिल मिलाद का इनेकाद करेंगे. तो उसमें जो है वो बहुत सारे लोगों के मुख्तलिफ जो है वो बातें होती हैं कि मिलाद जो है वो करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, ये है वो है, जो भी है हम लोगों ने बचपन से सुनते आए हैं और मेरी अपनी फैमिली में भी बहुत सारे लोग जो हैं वो महफिल मिलाद में नहीं जाते और नहीं उसको मनाते. तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के इस मुबारक मौके पर उनकी इश्क में, उनकी मोहब्बत में हम जो करना चाहते हैं, अल्लाह ताला के अहकामात को मद्देनज़र रखते हुए जो हम इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जो भी कुछ करना चाहें वो हम ज़रूर करें और इससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत जो है वो हमारे दिलों में बढ़ती है, हमारे आने वाली नस्लों में बढ़ती है और उनसे मुंतकिल होती है. जैसा कि हम लोग जो है वो अगर मिलाद करवाते हैं उसमें हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र मुबारक करते हैं, अल्लाह ताला का ज़िक्र मुबारक करते हैं, तो ये हमारे बच्चे सुनते भी हैं और आगे इसको इससे इस्लाम से और अल्लाह ताला के जो अहकामात हैं उन तक पहुँचते हैं और ईमान से उनकी जो है वो रग़बत पैदा होती है. अच्छा, आज जो है वो 12 रबीउल अव्वल की रात है और आज सुबह सादिक के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो तशरीफ़ फरमा हुए दुनिया में.
تو آپ جو ہے جب آپ کی تشریف آوری ہوئی تو اس وقت جو ہے وہ آسمان پہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک روشنی تھی، ایک نور تھا، اور ابھی بھی آپ دیکھیں گے ماشاءاللہ یہ چاند ماشاءاللہ اتنا خوبصورت اور اتنا روشن ہے کہ آپ سمجھ لیں کہ میں نے جب ہم لوگ یعنی کہ چاند کو دیکھتے ہیں، بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ ہم اس چیز کو فیل کریں. میرا خیال ہے کہ کبھی عید تہوار پہ کوئی چاند دیکھتے ہیں یا اس وقت چرچا ہوتا ہے چاند دیکھنے کا، یا ویسے ہی جو ہے وہ آج کے دن پہ ہم لوگ چاند دیکھتے ہیں کیونکہ یہ مبارک چاند ہوتا ہے 12 ربیع الاول کا. تو یہ روشنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے زمین پر جو ہے، دنیا پر، اس کائنات پہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس نور کو جو ہے وہ روشن کیا جاتا ہے. تو ابھی ہم کل دیکھیں گے، کل کا دن ہوگا اور لوگ لنگر وغیرہ بانٹیں گے اس خوشی کے موقع پر، اس موقع کی مناسبت سے. لیکن ایک بات کا خیال رکھیں، جو بھی ہے یہ چینل ہمارا دیکھتے ہیں، جو میری ویڈیوز دیکھتے ہیں، کہ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے ہیں، جھگڑتے ہیں اور بہت زیادہ ہلڑ بازی ہوتی ہے روڈز پر. اور جشن جو ہے وہ انسان جب بھی جشن کی تیاری کرتا ہے یا مناتا ہے یا ہم کسی جشن میں شامل ہوتے ہیں تو ہمیں اس میں جو ہے وہ ایک دوسرے کی عزت اور احترام کا بھی خیال رکھنا چاہیے، خاص طور پہ لیڈیز کی، بچوں کی، کہ ہم کسی کے ساتھ بدتمیزی نہ کریں، لڑے جھگڑے نہ، اور اچھے عزت اور احترام سے اپنی چیزیں بانٹیں. اور جو بھی ہم نے لنگر وغیرہ تقسیم کرنا ہے اس کا ایک پراپر جو ہے وہ ایک وے بنایا جائے اور طریقے سے اپنی باری کے ساتھ جو ہے وہ اس کو لنگر کو تقسیم کیا جائے اور لیا بھی جائے. تو کل انشاءاللہ تعالی ہم لوگ جائیں گے، اگر گئے تو وہ بھی آپ کو میں دکھاؤں گی کہ ہم لوگ جو ہے وہ بازاروں کو، گلیوں کو کس طرح سجاتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں باہر جا کے. اور جو ہے وہ آپ بھی اپنے گھروں میں ضرور درود پاک پڑھنے کا اہتمام کریں اور جو ہے وہ اپنے بچوں کو تلقین کریں کہ آپ جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش مبارک کی خوشی میں، احترام میں جو ہے وہ نفل پڑھیں اور عبادت کریں، درود پاک پڑھیں، ان کے اور میلاد مبارک کی محفلیں سجائیں اور گھروں کو روشن کریں. اور اپنے اخلاق اور اپنے رویے سے جو ہے وہ اس دنیا میں جو ہمیں سیکھ ملی اور جو اللہ تعالیٰ نے جس وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ادھر ہماری اس دنیا میں بھیجا، کہ آپ کو رحمت للعالمین بنا کے بھیجا، اس دنیا کے حالات بدلنے کے لیے بھیجا. اور خاص طور پہ ہم عورتوں کے جو معاملات تھے، جو عورتوں کے حقوق تھے اور جو عورتوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احکامات بنائے، ان کے جو حقوق بنائے، وہ کبھی بھی دنیا میں یا اس پورے جو دور میں کبھی کسی نے نہیں بنائے. تو آج جو ہم ہیں عورتوں کی جو عورتوں کی عزت ہے، جو ہمارا احترام ہے، جو ہمارا ایک آپ کہہ لیں کہ مقام ہے، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی وجہ سے ہے. تو آپ کی جو ہے وہ بہت ہم اس بات کے شکر گزار ہیں اللہ تعالیٰ کے کہ اللہ تعالیٰ نے اس طرح جو ہے وہ ہمارے اوپر رحمت للعالمین کو آپ کو بنا کر بھیجا ہمارے لیے اور ہمیں آج یہ مقام حاصل ہے. تو آئے ہم سب مل کے جو ہے وہ درود پاک بھی پڑھیں اور کثرت سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ آج ذکر اذکار کریں اور اللہ کا شکر ادا کریں آج کی رات کے اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ دن اور یہ جو ہے وہ ٹائم ہمیں دکھایا دنیا میں. فلک کے نظاروں، زمین کی بہاروں، سبھی بے مناؤ حضور آ گئے ہیں. اٹھو غم کے مارو، چلو بے سہارو، خبر یہ سناؤ حضور آ گئے. نوکھا نرالا وہ ذیشان آیا، وہ سارے رسولوں کا سلطان آیا. نوکھا نرالا وہ ذیشان آیا، وہ سارے رسولوں کا سلطان آیا. ارے کج کلا ہو، ارے بادشاہ ہو، نگاہیں جھکاؤ حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں. جی تو گائز آج 12 ربیع الاول کی مناسبت سے میں نے آپ کے ساتھ ایک اپنا یہ میسیج شیئر کیا اور اس ویڈیو کے ذریعے جو ہے وہ صرف اس کا مقصد یہ تھا، اس میں کوئی ہیٹ نہیں ہے، اس میں کوئی اسلام کی یا کوئی ایمان کی یا کوئی مذہب کی یا کوئی کسی قسم کی کوئی ایسی کوئی کنٹروورسی نہیں ہے. اس میں ہم لوگ صرف جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں اپنی سب جو فیلنگس کو. تو آج میں نے آپ کے ساتھ اپنی فیلنگس کو شیئر کیا ہے آج کے دن کی مناسبت سے. اور جو بھی آج خوشی کا موقع ہمارے لیے ہے، ہم سب کے لیے ہے، اہل اسلام کے لیے ہے، اہل ایمان کے لیے ہے. تو ہم چاہتے
چاہتے ہیں کہ سب مل کر جو ہے وہ اس پاک مبارک دن کے موقع پر جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ محبت کریں, پیار اخلاق سے پیش آئیں اور اپنے آنے والی نسلوں کو یہی سکھائیں. تو بہت شکریہ گائز, میرے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کر دیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.